वबरकातुहू। यहूदियों ने आपस में ये फैसला किया था कि ईसाइयों और यहूदियों ने कि हम अगर कोई भी मामला होगा, तो हमने अगर कोई ऐसा मामला हुआ, तो कोई भी मुश्किल या कोई भी फैसला करवाना हुआ, तो हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ फैसला लेकर जाएंगे। अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे हक में फैसला किया तो हम उसको मान लेंगे, लेकिन अगर उन्होंने हमारे हक में फैसला ना किया और फैसला कोई मुश्किल हुआ, तो हम उसको नहीं मानेंगे। उन्होंने क्या किया कि उन्होंने जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, तो उन्होंने जना के बारे में कोई फैसला करवाना था, या कोई और ऐसा ही कोई मामला था जिसके बारे में उन्होंने जब फैसला करवाना था, तो उन्होंने कहा कि हमारी तौरात, हमारी किताब के अंदर इसका फैसला ये है कि अगर कोई ऐसा करता है, तो उसका मुंह जो है काला करके उसको गधे के ऊपर बिठाकर पूरे इलाके में घुमाया जाएगा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब ये फैसला आया, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि खुद तौरात का इल्म नहीं रखते थे, हम जानते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे, तो उन्होंने उनकी अहले किताब के उलमा को बुलवाया और उनसे पूछा कि तुम्हारी किताब में इसका क्या हुक्म है और तुम्हारी किताब के अंदर इसकी क्या सजा है। तो उनकी सजा भी, उनकी किताब में भी जना की सजा रजम करना ही थी। और उनके यहाँ भी अल्लाह ताला ने कसास ऐसे ही लिख रखा था, जिस तरह से अल्लाह ताला ने हमारे कुरान के अंदर लिख रखा है। तो अल्लाह ताला ने, जब उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला सुना ही नहीं, तो अल्लाह ताला ने इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमा दिया, उनको कह दिया कि आपकी मर्जी है, आप उनके दरमियान फैसला करें या ना करें। आप पर कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। फिर अल्लाह ताला ने हर हर चीज का बदला बता दिया कि हर हर चीज का बदला है। और फिर अल्लाह ताला ने फिर फरमाया कि फिर जिसने इस कसास को सदका कर दिया, अल्लाह से उसके लिए उसकी तवक्को कर ली, और अल्लाह की वजह से, अल्लाह की राह में, अल्लाह ताला की खातिर उसको माफ कर दिया, तो उनके लिए कफारा है। और जो इसके मुताबिक फैसला ना करे जो अल्लाह ताला ने नाजिल किया है, तो वही लोग जालिम हैं। और हमने उनके पीछे उनके कदमों के निशानों पर ईसा इब्न मरियम को भेजा, जो उससे पहले तौरात की तस्दीक करने वाला था, और हमने उसको इंजील अता की, जिसमें हदायत और रोशनी रोशनी थी। यानी कि तौरात अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले जब वो नाजिल हो चुकी थी, तो वही चीजें अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को इंजील में अता की, जिसमें हदायत और रोशनी थी, और वो अपने से पहले तौरात की तस्दीक करने वाली थी, और मुत्तकी लोगों के लिए हदायत और नसीहत थी। और लाजिम है कि अहले इंजील उसी के मुताबिक फैसले करें। अल्लाह ताला ने अहले इंजील को कहा, अहले यहूद को कहा तौरात के मुताबिक फैसले करो, और हम मुसलमानों को अल्लाह ताला ने कहा कि इस कुरान के मुताबिक फैसले करो, लेकिन हमारे फैसले इस कुरान के मुताबिक हरगिज नहीं। तो फिर ये तमाम रियासतें जो इस्लामी ममालिक हैं, उन ममालिक में अल्लाह ताला की रहमतें कैसे नाजिल हों। हमारे यहाँ फैसले यहूदियत, ईसाइयत और जो काफिर मज़ाहिब के लोग हैं, उनके कवानीन के मुताबिक फैसले होते हैं। तो फिर ये माशरे गंदगी, बेहयाई और माशरती बुराइयों से कैसे पाक हों। जो अल्लाह ताला ने, और तो अल्लाह ताला की जब तक शरीयत नाफिज नहीं होगी, उस वक्त तक हमारे ममालिक में से ये गंदगी पाक नहीं होगी। जो अल्लाह ताला ने उसमें नाजिल किया है, और जो इसके मुताबिक फैसले ना करे जो अल्लाह ताला ने नाजिल किया है, तो वही लोग फासिक हैं। और हमने आपकी तरफ ये किताब हक के साथ नाजिल की है, जो तस्दीक करने वाली है इसके लिए जो किताब में से उससे पहले है, और उन पर निगहबान है। चनाचे आप उनके दरमियान इसके मुताबिक फैसला करें जो अल्लाह ने नाजिल किया है, और जो हक आपके पास आया है उसे छोड़कर उनकी ख्वाहिशात का पीछा ना करें। तुम में से हर एक के लिए हमने एक रास्ता और एक तरीका मुकर्रर किया है, और अगर अल्लाह चाहता तो जरूर वो तुम्हें एक ही उम्मत बना देता, लेकिन वो चाहता है कि इसमें तुम्हारी आजमाइश करे। अल्लाह ताला ने इसलिए आजमाइश में हमें मुब्तला किया, अलग अलग फिरकों में बांट दिया। अगर अल्लाह चाहता तो हम सबको एक ही रास्ते पर चला देता, लेकिन अल्लाह ताला की आजमाइश करना भी लाजिम है। चनाचे तुम भलाइयों में सबकत ले जाओ, तुम सबको अल्लाह ताला की तरफ पलट कर जाना है। फिर वो तुम्हें उस चीज के मुतालिक बताएगा जिसमें तुम इख्तलाफ किया करते थे, और ये कि आप उनके दरमियान उनके उसके मुताबिक फैसला करें जो अल्लाह ने नाजिल किया, और उनकी ख्वाहिशात का पीछा ना करें, उनके ख्वाहिश के मुताबिक फैसला ना करें, और वो आप उनसे बच कर रहें, कहीं वो आपको उसमें से बुग़्ज़ के मुतालिक फितने में ना डाल दें जो अल्लाह ने आपकी तरफ नाजिल किया है। फिर अगर वो मुंह मोड़ लें, तो जान लो कि यकीनन अल्लाह ताला इरादा रखता है कि उनके पास गुनाहों की वजह से उन्हें मुसीबत में मुब्तला कर दे। और बिलाशुबा अल्लाह इंसानों में से अक्सर यकीनन नाफरमान हैं। तो क्या वो जाहिलियत का फैसला चाहते हैं? और कौन अल्लाह से फैसला करने में बेहतर है? उनके लिए जो यकीन रखते हैं। फिर अल्लाह ताला फिर अब मुसलमानों को
ईमान वालों को बुलाते हुए फरमाते हैं, ए लोगों जो ईमान लाई हो, यहूदियों और ईसाइयों को दोस्त ना बनाओ। अल्लाह ताला ने अगर बुलाया ईमान वालों को, तो इसका मतलब बहुत खास तरीन बात अल्लाह ताला बयान करने लगे हैं। अल्लाह ने फरमाया कि इन ईसाइयों और यहूदियों को दोस्त ना बनाओ। वो एक दूसरे के दोस्त हैं, वो एक दूसरे के दोस्त हैं, वो तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते। वो आपस में एक दूसरे के दोस्त हैं। और जो दोस्त बनाएगा उन्हें, तो यकीनन वो इन्हीं में से है। बिलाशुबह अल्लाह जालिम लोगों को हिदायत नहीं देता। आप देखेंगे कि जिन लोगों के दिलों में बीमारी है, उनमें दूर दौड़ कर जाते हैं। वो कहते हैं, हम डरते हैं कि मुसीबत का चक्कर हमें ना पहुंच जाए। फिर हो सकता है कि अल्लाह ताला फतह को ले आए या अपनी जनाब से कोई मामला ले आए। तो वो इन बातों पर नादिम हों जो उन्होंने अपने दिलों में नादिम और कहीं नादिम और अपने दिलों में छुपा रखी थी। और वो लोग कहेंगे जो और वो लोग जो ईमान लाए कहेंगे कि क्या ये वही लोग हैं जिन्होंने अल्लाह ताला के नाम की पक्की कस्में खाई कि बिलाशुबा यकीनन वो तुम्हारे साथ हैं, और उनके सारे अमाल जाए हो गए और ये खसारा उठाने वाले हो गए। ईमान वालों से अल्लाह कहते हैं, ईमान वालों, तुम में से जो भी अपने दीन से फिर जाएगा, तो अल्लाह ताला जल्द ही ऐसे लोगों को ले आएगा जिनसे वो मोहब्बत करेगा, और वो उससे मोहब्बत करेंगे। वो मोमिनों पर बहुत नरम और काफिरों पर बहुत सख्त होंगे, और अल्लाह ताला की राह में जिहाद करेंगे, और किसी मुलामत गर की मलामत से न डरेंगे। मैं और आप मुलामत करने वाले लोगों की मलामत से डर के फिर दुनिया की तरफ दौड़ पड़ते हैं। अल्लाह ताला ने कहा कि वो किसी मुलामत करने वाले की मुलामत से न डरेंगे। ये अल्लाह ताला का फजल है, जिसे वो चाहता है अता करता है। और अब अल्लाह बड़ी वुसअत वाला है। वो अपनी वुसअतों से हमें इल्म अता करता है, अपनी वुसअतों से हमें अमल करने की तौफीक अता करता है। सब कुछ जानने वाला और सब कुछ देखने वाला है। यकीनन तुम्हारे दोस्त अल्लाह ताला और उसके रसूल और ईमान वाले ही हैं। सिर्फ वही हैं, उन्हीं को दोस्त बनाओ। अब वो दोस्त कैसे हैं? जो नमाज कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं और रुकू करने वाले हैं। आप जब ऐसे लोगों को दोस्त बनाएंगे, तो आपका दिल भी इन्हीं नेकियों की तरफ जाएगा। और जो अल्लाह ताला और उसके रसूल और ईमान वालों को दोस्त बनाएगा, तो यकीनन अल्लाह की जमात ही गालिब आने वाली है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, काफिरों को और उन लोगों को जिन्हें तुमसे पहले किताब दी गई, अपना दोस्त ना बनाओ। कितनी बार अल्लाह ने कहा उनको दोस्त ना बनाओ। उन्होंने तुम्हारे दीन को मजाक और खेल बना रखा है। और तुम अल्लाह ताला से डरो अगर तुम मोमिन हो। इंसान के लिए सब कुछ उसका दीन है, लेकिन हमारे लिए सब कुछ हमारा माल, हमारी दुनिया है। और जब तुम नमाज के लिए अजान देते हो, तो ये उसे मजाक और खेल बना लेते हैं। क्या करते हैं कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजान देते और जब सहाबा कराम अजान देते, तो वो ऊंचा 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 हंसने लगते, खेलने लगे थे, ठट्ठे उड़ाने लगते। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये तुम्हें जब तुम नमाज के लिए अजान देते हो, तो ये उसे मजाक और खेल बना लेते हैं। ये इस वजह से है कि बिलाशुबा वो ऐसे लोग हैं जो समझते नहीं हैं। अजान को खामोशी से सुनने का हुक्म है। कह दो कि अहले किताब, उन्हें तुम हमसे इंतका उन्हें कह दो, अहले किताब, नहीं, तुम हमसे इंतकाम लेते हो सिवाय इसके कि हम अल्लाह ताला पर ईमान लाए और इस पर भी जो हमारी तरफ नाजिल किया गया। मुसलमान से कहा कि अल्लाह ने कहा कि उनसे पूछो कि तुम हम पे किस बात का इंतकाम लेते हो, किस बात से लड़ते हो, और उस पर भी हम ईमान लाते हैं, हालांकि हम तो तुम्हारी किताबों पर भी ईमान लाने वाले हैं। तुम क्यों फासिक हो, क्यों नाफरमानी करते हो? ए नबी, कह दो कि क्या मैं तुम्हें उनके बारे में बताऊं जो अल्लाह के यहाँ जजा के एतबार से ज्यादा बुरे लोग हैं, जिनको अल्लाह सख्त सजा देगा और अल्लाह ताला की लानत होगी, जिन पर अल्लाह ताला गुस्सा करेगा। और उनमें से अल्लाह ताला ने जिन जिनको बंदर और सूअर भी बना दिया। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल की कौम को सूअर भी बना दिया था। और जिन्होंने तागूत की इबादत की, तागूत के इनकी शैतान की इबादत की, यही लोग मुकाम के एतबार से बदतर हैं और सीधे रास्ते से बहुत ज्यादा गुमराह हैं। और वो जब आपके पास आते हैं तो कहते हैं हम ईमान लाए, हालांकि यकीनन वो कुफ्र के साथ ही दाखिल हो हुए हैं, और यकीनन इसी के साथ ही निकल गए। और अल्लाह ताला इसको जानता है जो वो छुपाते हैं। कुफ्र पर जिंदगी गुजारी, कुफ्र में ही मर गए। और आप उनमें से अक्सर को देखेंगे कि वो गुनाह में और ज्यादती में और हराम काम करने में दौड़ धूप करते हैं, उसमें सबकत लेने की कोशिश करते हैं कि मैं ये माल ले लूं, मैं ये छीन लूं। यकीनन बुरे काम जो वो करते हैं,
اس میں اسی میں دوڑ دھوپ کر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لولا ینہاہم الربانیون والاحبار، رب والے اور علماء انہیں گناہ کی بات کرنے سے اور حرام کھانے سے کیوں نہیں روکتے. آج ہمارے معاشرے کے اندر ہمارے علماء، ہمارے دین کو پھیلانے والے، ہر ایک کو اگر اگر وقت ملے، موقع ملے، تو وہ لازمی ہمارے حکمرانوں کے دروازے پر پہنچ جاتے ہیں، ان کی آؤ بگت کرنے کے لیے، ان حکمرانوں کی آ، آ، ان کو خوش کرنے کے لیے. میں اس معاملے میں کہوں گی اللہ تعالیٰ ڈاکٹر اسرار صاحب کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے. انہوں نے اپنی ذات کے ساتھ، اپنے نفس کے ساتھ انہوں نے جہاد کیا. ڈاکٹر اسرار صاحب نے ڈاکٹر اسرار صاحب کبھی کسی حکمران کے دروازے پر نہیں گئے. انہوں نے کبھی کسی حکمران سے کچھ نہیں مانگا. مفلسی کی انہوں نے زندگی گزاری. حالانکہ اتنے پڑھے لکھے ہونے کے باوجود اگر وہ چاہتے تو دنیا کی زندگی میں کتنا وہ دل لگا سکتے تھے. اگر ان کا کمرہ دیکھا جائے جہاں وہ رہائش پذیر تھے، اتنا چھوٹا کمرہ کہ ان کی ایک چارپائی اور اس کے ساتھ ان کی بیوی کا ایک صوفہ کم بیڈ رکھا ہوا، اور وہ صرف اس کو جوڑ کے رات کو سوتے تھے وہاں پر. اتنا نہیں تھا کہ وہاں پر ڈبل بیڈ آ سکے. تو یہ جن کو اللہ سے لگاؤ اور اللہ سے محبت ہو، ایک کنال کا وہ گھر بنا کر گئے، جن میں سے انہوں نے اپنے چاروں بیٹوں کے درمیان انہوں نے 5 5 مرلے ڈیوائڈ کیے، فلیٹس بنا دیے انہوں نے اس گھر کے. کیا وہ کما نہیں سکتے تھے جن کی اتنی تحریریں، اتنی تصانیف ہیں؟ لیکن انہوں نے اپنی آخرت کو ترجیح دی. یہ ہے علم. لیکن ہم دنیا میں پھنسے ہوئے ہیں، ہمیں دنیا عزیز ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں سے اس دنیا کی محبت کو کم کر دے. رب والے اور علماء انہیں گناہ کی بات کرنے سے اور حرام کھانے سے کیوں نہیں روکتے. یقیناً برا ہے جو وہ کیا کرتے تھے. اور یہود نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کا ہاتھ باندھا ہوا ہے، کہ جب ان سے رزق کی تنگی ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ کا ہاتھ بندھا ہوا ہے. ہاتھ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہاتھ تو انہی کے باندھے گئے ہیں، اور اس کی وجہ سے جو انہوں نے کہا اس پر لعنت کی گئی ہے. بلکہ اللہ تعالیٰ کے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے ہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ اور زکوٰۃ کے لیے بھی جب کہا تو وہ کہتے ہیں کہ کیا تمہیں اللہ تعالیٰ رزق نہیں دیتا، اس کا ہاتھ بند کیا ہے، نعوذ باللہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ جسے چاہتا ہے جیسے چاہتا ہے خرچ کرتا ہے، اور جو آپ کے رب کی جناب سے آپ پر نازل کیا گیا وہ ان میں سے اکثریت کی سرکشی اور کفر میں اضافہ کر دے گا. اور ہم ان کے درمیان قیامت کے دن تک بغض اور عداوت ڈال دیں گے. جب بھی وہ لڑائی کی آگ بھڑکاتے ہیں اللہ تعالیٰ اسے بجھا دیتا ہے. یعنی کہ لڑائی کی آگ کیسے بھڑکاتے ہیں؟ ایک کے کان دوسرے کے خلاف بھرتے ہیں اور دوسرے کے اس کے خلاف بھرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں سکون عطا کر دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی اس لڑائی کو بجھا دیتا ہے. اور وہ زمین پہ فساد کی کوششیں کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ فساد کرنے والوں سے محبت نہیں کرتا. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْكِتَابِ، اور اگر واقعتاً اہل کتاب ایمان لاتے اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے تو ہم ضرور ان کی برائیاں ان سے دور کر دیتے. آج تک جتنے گناہ ہو گئے، اب اس لمحے سے ان گناہوں کو چھوڑ دیجئے اور اب اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ آئیے. یقیناً اللہ تعالیٰ ہماری برائیوں کو ہم سے دور کر دے گا، اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہمیں بھی جنتوں میں داخل کر دے گا جس کا اس نے وعدہ کیا ہے. اور اگر واقعتاً وہ تورات اور انجیل کو قائم کرتے، یعنی اس کے احکامات کو اپنے درمیان عمل کرتے اور اس کے احکامات پر نافذ کیے ہوئے اس کے احکامات پر جو اللہ نے لاز دیے ہیں اس کو اپنے درمیان میں نافذ کرتے. قائم کرنے سے یہ مراد ہے. اور جو ان کے رب کی جناب سے ان کی طرف نازل کیا گیا ہے تو وہ اپنے اوپر سے بھی اور اپنے قدموں کے نیچے سے بھی رزق کھاتے، اتنا اللہ ان کو رزق عطا کرتا. اور ان میں سے ایک گروہ درمیانی روش پر ہے، اور ان میں سے زیادہ لوگ بہت ہی برا عمل کر رہے ہیں. اے رسول، جو کچھ آپ پر آپ کے رب کی جناب سے جانب سے نازل کیا گیا ہے اسے پہنچا دو. اور اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو آپ نے اس کے پیغام کو نہیں پہنچایا، اور اللہ تعالیٰ آپ کو لوگوں سے بچا لے گا. بے شک کافر لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا اللہ تعالیٰ. جب اللہ تعالیٰ نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وحی نازل کی تو کچھ احکامات ایسے تھے جس میں ان کو ایک ڈر اور خدشہ محسوس ہوا کہ اگر یہ بات میں نے ان کو پہنچا دی تو وہ مجھے نقصان پہنچائیں گے، مجھے مار ڈالیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دے دیا کہ آپ نے سب کچھ پہنچا دینا ہے، ان سے مت ڈرو، میں آپ کو بچا لوں گا.
تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے باہر صحابہ کرام اس کا پہرا ان کا پہرا دیا کرتے تھے ان کی حفاظت کے لیے۔ تو جب یہ آیت نازل ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر کے باہر سے پہرا بھی ہٹوا دیا، کہ جب اللہ تعالیٰ نے حفاظت کرنی ہے تو ان ظاہری پہروں کی ضرورت نہیں ہے۔ قل یا اہل الکتاب لستم علی شیء، آپ کہہ دیں اے اہل کتاب تم کسی چیز پر نہیں، یہاں تک کہ تم تورات اور انجیل کو قائم کرو اور اس کو جو تمہاری جانب تمہاری رب کی جناب سے نازل کیا گیا ہے، اور وہ ضرور ان میں سے بہت سے لوگوں کو کی سرکشی اور کفر کو بڑھا دے گا جو آپ کے رب کی جناب سے آپ پر نازل کیا گیا، چنانچہ آپ کافر لوگوں پر غم نہ کریں۔ یقیناً جو لوگ ایمان لائے اور جو یہودی بن گئے اور صابی اور عیسائی ہو گئے، جو شخص بھی ان میں سے اللہ تعالیٰ پر اور آخرت کے دن پر ایمان لائے گا اور نیک عمل کرے گا تو ان پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ بلا شبہ یقیناً ہم نے بنی اسرائیل سے پختہ عہد لیا تھا اور ان کی جانب بہت سے رسول بھیجے تھے۔ جب بھی کوئی رسول ان کے پاس وہ چیز لے کر آیا جو ان کے دل نہیں چاہتے تھے تو ایک گروہ کو انہوں نے جھٹلایا، وہ جھٹلا ہی دیتے کہ ہم یہ تو سچ ہے ہی نہیں، اور اگر پھر بھی وہ جھٹلانے سے بھی ان کا کام نہ چلتا تو وہ نبیوں کو قتل کر ڈالتے تھے۔ اور انہوں نے یہ سمجھ لیا تھا کہ کوئی فتنہ نہ ہوگا تو وہ لوگ اندھے ہو گئے اور بہرے ہو گئے، اندھے اور بہرے نہ دیکھ سکے ہدایت کو نہ سن سکے۔ پھر اللہ تعالیٰ ان پر مہربان ہوا، پھر ان میں سے بہت سے اندھے ہو گئے اور پھر بہرے ہو گئے، پھر اللہ نے ان پر مہربانی کی، ان کو پھر ہدایت دی، پھر سے وہ پلٹ گئے۔ اور اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے والا ہے جو وہ عمل کرتے ہیں، سب کچھ دیکھنے والا ہے جو وہ عمل کرتے ہیں۔ لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ، بلا شبہ ان لوگوں نے یقیناً کفر کیا جنہوں نے کہا یقیناً مسیح ابن مریم ہی اللہ ہے، حالانکہ مسیح نے کہا تھا کہ اے بنی اسرائیل اللہ کی عبادت کرو جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے۔ یقیناً جس نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کیا تو یقیناً اس پر اللہ تعالیٰ نے جنت کو حرام کر دیا اور اس کا ٹھکانہ اللہ نے آگ بنا دیا، اور ظالموں کا کوئی مددگار ہے ہی نہیں۔ بلا شبہ یقیناً ان لوگوں نے کفر کیا جنہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تین میں سے تیسرا ہے۔ شروع میں انہوں نے حضرت جبریل علیہ السلام کو خدا بنایا، اللہ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت جبریل علیہ السلام۔ پھر انہوں نے کیا کیا کہ حضرت مریم کو بھی خدا بنا لیا، حالانکہ اس میں ایک بھی معبود کے سوا اور کوئی معبود نہیں، اور اگر وہ اس بات سے باز نہ آئے جو وہ کہتے ہیں تو ان لوگوں میں سے جنہوں نے کفر کیا انہیں ضرور بضرور دردناک عذاب پہنچے گا۔ یہ ایک دن میں نہیں ہوا کہ انہوں نے خدا بنا لی، اس کو اللہ تعالی خدا بنانے میں ان کو 2 سے 3 صدیاں لگیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے فوت ہونے کے بعد۔ انہوں نے جب پھر 2 3 صدیوں کے بعد جب انہوں نے مکمل طور پر اس میں شامل انہوں نے کر لیا کہ اب حقیقتاً 3 ہی خدا انہوں نے بنا لیے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں افلا یتوبون الی اللہ ویستغفرونہ، تو کیا وہ اللہ تعالیٰ سے توبہ نہیں کریں گے اور وہ اس سے بخشش نہیں مانگیں گے؟ اور اللہ تعالیٰ بے حد بخشنے والا اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ مسیح ابن مریم تو صرف ایک رسول ہے، یقیناً اس سے پہلے بھی بہت سے رسول گزر چکے ہیں، اور اس کی ماں صدیقہ تھی۔ کس کی ماں کو کہا؟ حضرت مریم کو۔ وہ دونوں کھانا کھاتے تھے، اللہ تم نے ان کو خدا بنا رکھا ہے، وہ تو اس کی ماں تھی اور وہ دونوں کھانا کھاتے، اگر وہ خدا ہوتے تو کھانا کیوں کھاتے؟ اللہ کے تو فرشتے بھی کھانا نہیں کھاتے۔ آپ دیکھیں ہم کیسے ان کے لیے نشانیاں کھول کھول کر بیان کرتے ہیں، پھر آپ دیکھیں کہ وہ کدھر سے پھرائے جا رہے ہیں۔ آپ کہتے ہیں کہ کیا تم اللہ کو چھوڑ کر ان کی عبادت کرتے ہو جو تمہارے نقصان کا اختیار بھی نہیں رکھتے اور نہ ہی نفع کا اختیار رکھتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے جاننے والا ہے۔ اے نبی آپ ان اہل کتاب کہہ دیں اے اہل کتاب اپنے دین پہ ناحق حد سے نہ بڑھو اور اس قوم کی خواہشات کے پیچھے نہ چلو جو اس سے پہلے یقیناً گمراہ ہو چکے، اور بہت سو کو انہوں نے گمراہ کر دیا اور وہ بھی سیدھے راستے سے گمراہ ہو گئے۔ بنی اسرائیل میں سے انہوں نے ان لوگوں پر جنہوں نے کفر کیا داؤد اور عیسیٰ ابن مریم کی زبان سے لعنت کی گئی ہے، یعنی کیوں ان دونوں سے لعنت کی گئی ہے؟ کیونکہ انہی کی کتابیں تھیں، اور اللہ تعالیٰ نے انہی کے منہ سے ان کے اوپر لعنت کر دی۔ یہ اس وجہ سے ہے کہ انہوں نے نافرمانی کی۔
कानू ला यतनाहौना अन मुनकरिन फअलूहु। वो एक दूसरे को इस बुराई से मना नहीं करते थे जिसको वो कर लेते थे, यकीनन बहुत ही बुरा है जो वो कर रहे थे। तो देखिए कि अगर आप अपने अहलो अयाल को, अपने घर वालों को किसी बुराई से मना नहीं करते इस डर से कि हमारा रिश्ता और ताल्लुक खराब होगा, तो हम भी उन गुनहगार लोगों में शामिल हैं। हम पर फर्ज आयद होता है कि अपने घर वालों को, अपने अहलो अयाल को अल्लाह ताला से डराएं और इन बुराइयों से रोकें। हम पर फर्ज आयद होता है कि हम अपने घर वालों को कुरान की तरफ लेकर आएं। क्या फायदा उस इस इल्म के हासिल करने का कि आप चिराग जलाएं और आपके अपने घर में ही उस चिराग की रोशनी ना फैल सके। तो हम पर फर्ज है ये सब चीजें कि हम अपने अहलो अयाल, अपने घर वालों और हमारी हमारी रहम का, हमारी इल्म का सबसे ज्यादा मुस्तहिक हमारे घर वाले हैं। अपने बहन भाई, अजीज और कारी, बच्चे, शोहर। आप उनमें से अक्सर को देखते हैं जो उन लोगों को दोस्त बनाते हैं जिन्होंने कुफ्र किया, और अक्सर लोग ऐसे ही हैं। हम मुसलमानों में से भी ऐसे ही हैं, उन्हीं लोगों को पसंद करते हैं। यकीनन बहुत ही बुरा है जो उन्होंने अपनी जानों के लिए आगे भेजा कि उन पर अल्लाह ताला सख्त नाराज हुआ है और वो अजाब में हमेशा हमेशा रहने वाले हैं। कोई ये ना समझे कि आज जो है ये सारे फैशंस और ये सारी चीजें ऐसी आज ही हैं और उस वक्त ये फैशंस नहीं थे। उस वक्त की आजमाइश ज्यादा कड़ी थी। उस वक्त का कपड़ा तो आज के कपड़े से ज्यादा नफीस हुआ होगा। वो तो हैंडमेड्स थे। वलौ कानू युमिनून बिल्लाह, और अगर वो अल्लाह ताला पर और नबी पर, उस पर ईमान रखते होते जो उनकी जानिब नाजिल किया गया, तो वो उन्हें दोस्त ना बनाते, लेकिन उनमें से अक्सर नाफरमान है। मुसलमानों को कहा जा रहा है कि अगर वो अल्लाह ताला की बात समझते जो अल्लाह ने नाजिल किया है, तो ऐसे अहले किताब लोगों को, काफिरों को अपना दोस्त ना बनाते। आप जिसको दोस्त हम दोस्त बनाएंगे रोजा क्यामत उसी के साथ उठाए जाएंगे, क्योंकि हम उसी जैसे अमल करेंगे। हम उन लोगों के दरमियान, अल्लाह ताला ने ऐसी महफिलों पर लानत भेजी है जिस महफिल में लोग इकट्ठे हों और वहां से उठकर खड़े हो जाएं और वहां पर अल्लाह ताला का जिक्र ना किया जाए। कि आप यहूदियों और ईसाइयों और काफरों की महफिल में बैठकर, अगर वो मुसलमान भी हैं, ऐसे मुसलमानों की महफिल में बैठकर जिनको अल्लाह ताला याद ही नहीं, वो सिर्फ कलमा गो हैं, तो क्या आप उनकी महफिल में बैठकर अल्लाह का जिक्र कर सकते हैं? तो अल्लाह ताला ने ऐसे दोस्त बनाने से मना किया है। दोस्ती के मुकाबले में दोस्ती एक ऐसी चीज है, बदकिस्मती से हम जब दोस्त बनाते हैं तो ना हम कोई छानबीन करते हैं, ना हम ये देखते हैं कि हमारे दोस्त किस किस्म के हैं, उनके ईमान कैसे हैं। हम अगर ऐसे दोस्त बनाते हैं तो रोज़ क़यामत वो दोस्त हमें जहन्नुम में ले जाने के लिए काफी होंगे। तो अल्लाह ताला ने अगर आप लोगों को अहले ईमान की रफाकत नसीब की, उनका साथ नसीब किया, तो इससे बढ़कर खुश नसीबी आपके लिए क्या हो सकती है? तो फिर उन दोस्तियों की कदर कीजिए, उन दोस्तियों को अपने हाथ से छूटने ना दीजिए, क्योंकि ये दोस्त इंशाल्लाह हमें जन्नत में लेकर जाएंगे इंशाल्लाह। कहीं पर ईमान हमारी डगमगाने लगेंगे तो वहां पे फिर से पकड़कर हमारे ईमान को मजबूत कर देंगे। ला तजिदन्ना अशद्दन्नासी, अल्लाह ताला फरमाते हैं आप बिलाशुबा उन लोगों की दुश्मनी में जो ईमान लाए सबसे ज्यादा यहूद को पाएंगे। यानी कि सबसे ज्यादा आपके यहूद ही होंगे जो आपके दुश्मन होंगे, और उन लोगों को जिन्होंने शिर्क किया, और यकीनन आप उन सबसे दोस्ती में ज्यादा करीब उन लोगों के लिए जो ईमान लाए उन लोगों को पाओगे जिन्होंने कहा कि यकीनन हम नसारा हैं। इसकी वजह यह है कि यकीनन उनमें उलमा और राहिब हैं, और बिलाशुबा वो तकब्बुर नहीं करते। ईसाई यहूदियों की निस्बत अल्लाह ताला ने उनके दिलों में फिर भी नरमी डाली है, और ईसाई यहूदियों की निस्बत नरम दिल हैं। और उनके क्यों नरम दिल हैं? क्योंकि उनके दरमियान अल्लाह ताला ने उलमा को बहुत ज्यादा भेजा, और राहिब भी उनके दरमियान बहुत ज्यादा आए। और वो तकब्बुर नहीं करते यहूदियों की तरह, जिस तरह से यहूदी तकब्बुर करते हैं कि हम अल्लाह ताला के चहीते हैं, अल्लाह ताला ने हमें इतनी इतनी नेमतें अता की हैं, अब हमें कोई
اللہ تعالیٰ کا چہیتا ہونے سے روک نہیں سکتا، اور وہ ہر کسی کو اپنے آگے حقیر سمجھتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ یہودیوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی نہیں پہچانا، اور وہ یہ نہیں مانتے تھے یہودی کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو، جب اس سے پہلے وہ مانتے تھے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو کہ وہ حضرت ابراہیم کے بیٹے ہیں، لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے وہاں پر اپنا نبی بنا کر مبعوث کیا، وہ یہ جانتے تھے، یہودی اور عیسائی یہ جانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے وہاں پر مکہ میں، یا اللہ تعالیٰ نے اس علاقے میں، عرب میں، اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبی بنا کر بھیجنا ہے۔ وہ یہ بات جانتے تھے۔ یہی وجہ ہے کیونکہ یہودی اور عیسائی جو ہیں وہ فلسطین کے علاقے میں تھے، وہ یہاں پر آباد نہ تھے، اس وجہ سے وہ لوگ یہاں پر آ کے آباد ہوئے عرب میں، کہ انہی میں سے اللہ تعالیٰ نبی بھیجے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے چونکہ نبی ان میں سے نہیں بھیجا، اہل عرب میں سے بھیج دیا، اور یہ عیسائی اور یہودی عرب نہیں تھے اس وقت۔ فلسطین کو، شام کو، مصر کو، اس علاقے کو عرب والے تصور نہیں کیا جاتا تھا، تو وہ سمجھتے تھے کہ ہم یہاں پر آباد ہو جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہی اللہ تعالیٰ آخری نبی بھیجے گا۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام میں سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیدا کیا، ان کی آل اولاد میں سے، تو انہوں نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بیٹا مانا ہی نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم ان کو، ہم قرآن میں پڑھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم حضرت اسماعیل، حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے ہی پہچانتے ہو جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہو، یعنی کہ وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ہی آل اولاد میں سے ہیں۔ وہ اور ابراہیم علیہ السلام کی آل اولاد میں حضرت اسماعیل علیہ السلام انہی کے بیٹے ہیں، لیکن پھر بھی وہ ایمان نہیں لاتے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے عیسائیوں کو پھر بھی نرم دل بنایا۔ تو کوشش کیجئے کہ اگر آپ کے گھروں میں کوئی عیسائی خاتون آپ کی خدمت کر رہی ہیں، آپ کی ملازمہ ہیں، ان کے ساتھ نرم لہجہ رکھیے۔ ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو دین کی طرف لے آئے، اور وہ ہمارے اچھے رویے کی وجہ سے مسلمان ہو جائیں۔ ہم تو ان کو جس برتن میں وہ کھا لیتے ہیں اس برتن کو بھی اٹھا کر پھینک دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، ہم مسلمانوں کو، ہم قرآن کو سمجھنے والوں کو، ہم قرآن کو پڑھنے والوں کو، ہمارے گھر والوں کو، ہمارے عزیز و قارب کو، ہم سب کو اللہ تعالیٰ ایمان عطا فرمائے، اور ایمان کی سلامتی عطا فرمائے، اور ایمان پر، اللہ تعالیٰ اس دین پر چلنا ہمارے لیے آسان فرما دے۔ ہم میں سے جتنے بھی بیمار ہیں، رب کائنات ہم سب کو شفاء کاملہ اور عاجلہ عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ عافیت عطا فرمائے ان سب لوگوں کو جو بیماری کی حالت میں، جن جن کے گھروں میں بیماریاں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے گھروں کو راحت، سکون اور صحت عطا فرمائے۔ رب کائنات سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کو ہمیشہ تر و تازہ رکھے، اور رب ہمارے ایمان کو ہمیشہ سلامت رکھے۔ ایمان کی زندگی میں ہم ایمان پر ہی ہمیں زندگی عطا کرے، اور ایمان پر ہی خاتمہ ہمیں نصیب فرمائے۔ ایسے ایسے لوگوں کی محفلوں میں ہمیں بیٹھنا نصیب فرمائے جو ہمارے ایمان کو تر و تازہ رکھنے میں ہماری مدد کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب کائنات ہم سب کو ایک دوسرے کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر جنت میں داخل کرے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں وہ دن نہ دکھائے، ایسا وقت ہم پر نہ لائے کہ ہمارے عزیز و قارب میں سے، ہمارے چاہنے والوں میں سے ایک جنت میں ہو، اور ہم اس کی جدائی برداشت نہ کریں جنت میں جا کر۔ ہمیں اللہ تعالیٰ وہ غم نصیب نہ کرے کہ ہمارے ہی چاہنے والا کوئی بہن بھائی، ہماری اولاد میں سے، ہمارے شوہر، وہ جہنم کی آگ میں سلگتا ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ایمان کو، اس دین کو ہمارے گھروں میں داخل کر دے، ہمارے شوہروں کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نرم کر دے کہ وہ اس دین کے اندر مکمل طور پر اتر آئیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں کو اپنے دین کے لیے چن لے، اپنے دین کی خدمت کے لیے چن لے۔ اللہ ہماری اولادوں کو اس دین کی خدمت کے لیے چن لے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں کے مردوں کے لیے اس دین پر عمل کرنا آسان بنا دے۔ رب کائنات سے دعا ہے کہ ہمارے عمل کو اس دین، اس قرآن کے ہر ہر لفظ کے مطابق ڈھال دے، ہمارے لیے عمل کرنا آسان بنا دے۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ تعالی علی خیرہ خلقہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین، ورب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلی اللہ تعالی علی خیرہ خلقہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔